बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में आपको बहुत एक नई चीज़ बताने जा रही हूँ जो हज पॉलिसी में अनाउंस की गई है, लेकिन क्लियर नहीं था, इसलिए इस चीज़ को इतना हाईलाइट नहीं किया गया। मैंने इसको कंफर्म किया पहले और फिर आपको बता रही हूँ। बहुत अहम बात ये है आपको जो इस वीडियो में मिलेगी। आप मेरे साथ रहिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आपको मालूमात गाहे बगाहे मिलती रहे। बहुत शुक्रिया। अब चलते हैं तफसीलात की तरफ। जी, सबसे पहले और बहुत इम्पोर्टेंट बात जो अभी तक हाईलाइट नहीं की गई है, वो ये है कि तमाम हुज्जाज कराम ने हज दरख्वास्तों के साथ 2 लाख रुपए पहली किस्त के तौर पर जमा करवाने हैं। यानी 10,75,000 का और 11,75,000 का हज है, यानी शॉर्ट और लॉन्ग टर्म का। तो जो तमाम हुज्जाज हैं उन सब से किस्तों पर रकम वसूल की जा रही है, सिर्फ मुतवस्सित तबका नहीं है। अभी तक यही कहा जा रहा था, लेकिन अब ये क्लियर हो गया है कि तमाम आज़मीन हज दरख्वास्त फार्म के साथ सिर्फ 2 लाख रुपए जमा करवाएंगे, जो 18 फरवरी से 3 दिसंबर तक जमा होंगे। उसके बाद 6 दिसंबर को कुरानदाजी होगी और जिनके नाम कुरानदाजी में निकल आते हैं वो अफराद फिर 10 रोज़ के अंदर अंदर बाकी 4 लाख जमा करेंगे और 1 फरवरी से 10 फरवरी तक बाकी सारी रकम जमा करवानी होगी। ये किस्तों की तफसील तो आपको मालूम है ही। अब हम मज़ीद आपको बताते हैं कि अगर आपने दरख्वास्त फार्म जमा करवा दिए हैं, 2 लाख रुपए भी जमा करवा दिए हैं, जो कि 18 नवंबर से 3 दिसंबर तक हैं, और अगर आपको वो रकम वापस लेनी है तो 3 दिसंबर तक या उससे पहले अगर वो रकम वापस आप ले लेते हैं तो फिर कोई कटौती नहीं होगी। और अगर आप 3 दिसंबर के बाद रकम वापसी का डिमांड करते हैं तो 50,000 रुपए आपसे काट लिए जाएंगे। इसके बाद अगर आपका नाम कुरानदाजी में आ जाता है और आप जो है वो 4 लाख रुपए जमा करवा देते हैं और खुदा न ख्वास्ता अगर आप तीसरी किस्त जमा नहीं करवा पाते हैं तो फिर आपको ये जो 4 लाख और 2 लाख 6 लाख आपने जमा करवाया होगा, उसमें 2 लाख रुपए कटौती की जाएगी। इसके अलावा 10 फरवरी यानी जो कि तीसरी किस्त जमा करवाने की आखिरी तारीख है, उसके बाद अगर आप रकम की डिमांड करते हैं तो कोई भी रकम वापस नहीं की जाएगी। जी, वज़ीर मज़हबी अमूर का कहना है कि सिर्फ़ एक सूरत में 10 फरवरी के बाद भी रकम वापस हो सकती है। खुदा न ख़्वास्ता अगर किसी दरख्वास्त गुज़ार का इंतकाल हो जाता है और वो ज़ाहिर है हज पर जाने के पोज़ीशन में नहीं है, लिहाज़ा उसकी रकम में कोई कटौती नहीं होगी और वो सारी रकम उनके लवाहिकीन को वापस कर दी जाएगी। इसके अलावा मुख्तलिफ़ वाक़यात में, मुख्तलिफ़ हालात में कटौती इसलिए की जा रही है कि हमने बुकिंग की होती है एयरलाइंस के साथ और सऊदी हुकूमत के वहाँ पे जो रिहाइश है और कैटरिंग वगैरह उन सब की बुकिंग की होती है। लिहाजा वो रकम चूँकि हमें वापस नहीं की जाती, इसलिए वो रकम हुज्जाज कराम से कटौती कर ली जाएगी। और ये तरीक़ाकार सऊदी हुकूमत ने भी अपने हुज्जाज कराम के लिए तकरीबन सेम अपनाया रखा है। उन्होंने भी अपने जो मुल्क के अंदर हुज्जाज कराम रहते हैं, जो मुल्क के अंदर के शहरी हैं, जिनमें सऊदी भी शहरी हैं और गैर मुल्की भी हैं, उनको ये सहूलत दी होती है कि वो किस्तों पे जमा करवाएँ और अगर वो किस्तों पे जमा नहीं करवा सकते तो उनसे कटौती की जाती है। जी, एक और अहम बात ये है कि जो डबल बेड और ट्रिपल बेड के हवाले से भी वफ़ाकी वज़ीर मज़हबी अमूर ने वज़ाहत की है कि जो अफ़राद जो आज़मीन हज डबल बेड की सहूलत मक्का में हासिल करना चाहते हैं या ट्रिपल बेड की, तो उन्हें इज़ाफ़ी रकम देना होगी। लाइक 11,75,000 का शॉर्ट टर्म का हज है, तो उन्हें फ़ी हाजी अगर डबल बेड की सहूलत चाहते हैं तो 2,20,000 रुपए देना होगा। यानी कोई 2 अफ़राद एक कमरे में 2 बेड वाली सहूलत हासिल करना चाहते हैं तो दोनों को अलग-अलग 2,20,000 और 2,20,000 इज़ाफ़ी जमा करवाना होगा।
اور 11,75,000 کے ساتھ اب قربانی کی رقم بھی 55,000 جمع کروانی ہوگی اگر وہ وزارت کی طرف سے قربانی کی سہولت حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ اس کے علاوہ ٹرپل بیڈ کی جو سہولت ہے وہ فی حاجی 75,000 یعنی 75,000 روپیز جمع کرنا ہوگا اضافی، یعنی اگر 3 بندے ایک روم لینا چاہتے ہیں تو ان سب کو 75,000 تینوں کو الگ الگ سے جمع کروانا ہوگا۔ ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ مدینہ شریف میں پچھلے سال یہ سہولت نہیں تھی۔ حجاج کرام نے یہ سمجھا کہ مکہ اور مدینہ شریف دونوں میں یہ سہولت ہوگی، لیکن نہیں تھی۔ اس مرتبہ بھی ایسا ہی شاید ہو، کنفرم نہیں ہے، لیکن یہی کہا جا رہا ہے چونکہ صرف مکہ کا ذکر کیا گیا ہے، لہٰذا مدینہ میں آپ کو اکٹھا ہی دیگر حجاج کے ساتھ رہنا ہوتا ہے۔ خواتین کے لیے الگ سے رومز ہوتے ہیں، بلڈنگز ایک ہی ہوتی ہیں، اور مردوں کے لیے الگ سے رومز ہوتے ہیں، فلورز جو ہے وہ ڈیفرنٹ ہوتے ہیں، لہٰذا مدینہ شریف میں آپ کو اکٹھا ہی رہنا ہے سب کے ساتھ، اور مکہ شریف میں آپ کو یہ بیڈز کی سہولت فراہم کی جائے گی۔ اور یہ بھی بتاتے چلیں کہ عام طور پر 4 سے 8 افراد پر مشتمل ایک روم ہوتا ہے۔ 4 لوگ بھی ہوتے ہیں، 6 بھی ہوتے ہیں، 7 بھی ہوتے ہیں، 8 بھی ہوتے ہیں، اور جو کمبائن روم ہوتے ہیں ان میں واش روم ایک ہوتا ہے، باقی سہولتیں بھی تقریباً وہی ہوتی ہیں، اور کمبائن روم میں خواتین جو ہیں وہ الگ رومز میں رہتی ہیں اور مرد جو ہے وہ الگ رومز میں رہتے ہیں۔ تو یہ دیکھ لیجیے، اگر آپ نے کمبائن میں نہیں جانا ہے اور بیڈز کی سہولت الگ سے کمرے کی سہولت حاصل کرنی ہے تو پھر آپ کو الگ سے ہر حاجی 2,20,000 یا پھر ٹرپل 3 افراد کے لیے 75,000 روپے جمع کروانے ہوں گے۔ یہ ہم نے آپ کو وضاحت کر دی، کیونکہ یہ بعد میں پچھلے سال بہت ایشو رہا، کیونکہ یہ پہلی دفعہ پالیسی دی گئی تھی بیڈز کے الگ الگ سیپریٹ رہنے کی، تو بہت ایشو رہا، لوگوں نے بہت چونکہ کلیئر نہیں تھا، تو میں نے آپ کو پہلے ہی کلیئر کر دیا تاکہ آپ کو معلومات ہو، اور جب آپ حج درخواست جمع کروانے لگے تو چونکہ مینشن کریں گے کہ ہمیں ڈبل بیڈ کی سہولت چاہیے، ٹرپل بیڈ کی، یا ہم دوسرے لوگوں کے ساتھ نارمل پوزیشن میں رہنا چاہتے ہیں، تو جب آپ یہ مینشن کریں گے تو اس کے لیے آپ کو رقم بھی حج درخواست کے ساتھ ہی یعنی 2,00,000 روپے کے ساتھ ہی جمع کرانا ہوگی۔ اس کے علاوہ ہم آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ 12 سال سے کم عمر بچے نہیں جا سکتے، اور کم سن بچے بھی نہیں جا سکتے، یعنی 1 دن کے بچے سے لے کے 12 سال کے بچے تک جو ہے وہ حج کے لیے نہیں جا سکیں گے، اور زیادہ سے زیادہ کوئی حد مقرر نہیں ہے، جتنی عمر کے افراد چاہیں وہ حج کے لیے جا سکتے ہیں۔ اور اسپانسرشپ حج کی جو اسکیم ہے وہ میں نے اس کے لیے الگ سے ویڈیو بنا دی ہے، باقی تمام معاملات سیم ہیں، جو ان کے لیے اضافی ہے وہ میں نے اس کی تفصیل بتا دی۔ اس کے لیے آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ 89,500 حجاج کرام سرکاری حج اسکیم کے تحت جائیں گے، جن میں 5,000 کا کوٹا اسپانسرشپ کے لیے ہے، اور اس کے حساب سے 84,500 حجاج کرام جو ہیں وہ سرکاری حج اسکیم میں درخواستیں جمع کروائیں گے، اور اگر اس سے زیادہ درخواستیں جمع ہو گئیں تو پھر قرعہ اندازی ہوگی۔ پالیسی میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ جو افراد پہلی مرتبہ حج کرنے جا رہے ہیں ان کو ترجیح دی جائے گی، اور قرعہ اندازی میں ان کا نام ترجیحی بنیادوں پر شامل کیا جائے گا تاکہ وہ ضرور حج کے لیے جا سکیں۔ امید تو یہ بھی کی جا رہی ہے کہ شاید قرعہ اندازی نہ ہی ہو، کیونکہ کافی زیادہ تعداد میں سیٹیں خالی ہیں، اور جو 5,000 کا مختص کیے گئے ہیں اسپانسرشپ کے لیے وہ بھی اگر بچ جاتے ہیں تو وہ کوٹا بھی ریگولر اسکیم والوں کو دے دیا جائے گا۔ اب اجازت دیجیے، مزید تفصیلات کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔